बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मेरा नाम हसन अदील है और आप मेरा चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, इमरान खान साहब अभी तक अपने असूलों पर डटे हुए नज़र आ रहे हैं। इमरान खान साहब जिनको बहुत सी डील्स ऑफ़र की गईं मगर उन्होंने हर डील से इनकार किया। इमरान खान साहब को मुल्क बाहर जाकर इंतहाई कंफर्टेबल ज़िंदगी गुजारने की भी पेशकश की गई मगर उन्होंने पुराने अटक जेल के एक सेल में कीड़े मकोड़ों की कंपनी को चूज़ किया। इमरान खान साहब एक नज़रिए पर चल रहे हैं और अपने नज़रिए पर किसी किस्म का कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर रहे हैं। अभी तक वो अपने सारे केसेस को 150 से ज़्यादा केसेस को सब मामलात को बड़ी ही बहादुरी से फेस करते हुए मालूम नज़र आते हैं। उनकी इसी कोशिश और इसी जंग में आज उनके एक साइफर केस में हेयरिंग हुई, उसकी पेशरफ्त से आपको आगाह करेंगे। उसके बाद बात करेंगे पीआईए की। नाज़रीन, मैं आपको ये बताऊं कि पीआईए 4 या 5 दिन रह गए हैं पीआईए की मुकम्मल तबाही में, कि पीआईए बिल्कुल ख़त्म होने के दहाने पर है और उसमें तकरीबन 4 या 5 दिन का ही गैप रह गया है। उसके बाद बात करेंगे आईएमएफ की। निगरान हुकूमत जो कि ये दावे कर रही थी कि कभी 24 घंटे और 48 घंटों में अवाम को बिजली के मामले पर रिलीफ देगी, उनको ये आईएमएफ से रिलीफ मांगना उल्टा पड़ गया और आईएमएफ ने कुछ मजीद सख्त डिमांड्स उनके आगे रख दी हैं। इसकी भी तफसीलात से आपको आगाह करेंगे और आखिर में बात करेंगे बिलावल भुट्टो की, जो अपने आप को एक इनकलाबी बिलावल भुट्टो बनाने के सफ़र पर चलना शुरू हो गए हैं और इसमें वो कितना कामयाब हुए हैं या नहीं, इस बारे में भी बात होगी। इन डेवलपमेंट्स के बारे में बात करेंगे मगर उससे पहले मैं अपने नए आने वाले व्यूअर्स से कहना चाहूँगा कि अगर वो मुनासिब समझें तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, उन्हें ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक भी करें और हमें अपनी राय से तो ज़रूर ही आगाह करें। अब सबसे पहले बात करते हैं इमरान खान के साइफर केस की। आज इमरान खान के साइफर केस की हेयरिंग थी। चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ साइफर केस की समाअत अटक जेल में इन कैमरा हुई। खसूसी अदालत के जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने 14 रोज़ का जुडिशल रिमांड पूरा होने पर इमरान खान के खिलाफ साइबर केस की समाअत ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत की। जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने साइफर केस में चेयरमैन तहरीक इंसाफ के जुडिशल रिमांड में 26 सितंबर तक तोसी कर दी है। तो नाज़रीन, अदालत ने एक बार फिर 14 दिन का जुडिशल रिमांड इमरान खान के केस में दे दिया है और अभी तक इमरान खान की जो बेल पटिशन है उस पर अभी हेयरिंग होना बाकी है, तो उसमें हमें पता चलेगा। जैसे ही जुडिशल हो जाए उसके बाद बेल एप्लीकेशन फाइल हो सकती है और इमरान खान के केस में ये हो भी चुकी है। अब देखना यह है कि उसकी हेयरिंग कब होती है और उसका नतीजा क्या निकलता है, और क्या अगर बेल हो भी गई तो इमरान खान को दोबारा किसी और केस में अरेस्ट कर लिया जाएगा। ये सब चीज़ें हमें पता चलेंगी आइंदा आने वाले कुछ दिनों में। अब आगे बात करते हैं पीआईए की। पीआईए शदीद मौली बहरान से दो चार है। फ्लाइट ऑपरेशन बंद होने का अंदेशा, एक सीरियस अंदेशा जो है वो आ गया है। पीआईए के सीनियर डायरेक्टर ने एक न्यूज़ चैनल से गुफ्तगू करते हुए इंकशाफात किए जो बहुत ही डरावने इंकशाफात हैं पीआईए के हवाले से। पीआईए जो कि हमारा एक नेशनल एसेट है, हमारा एक प्राइड है, आखिर हमारी वो नेशनल एयरलाइंस है। हम जहाँ पर जाते हैं पीआईए का नाम पाकिस्तान से ही मुंसलिक किया जाता है और ये वो पीआईए है कि 60 या 70 की दहाई में जो अरब ममालिक हैं इनसे जहाज़ उधार मांग कर अपनी एयरलाइंस का आगाज़ किया करते थे। नाज़रीन, सीनियर डायरेक्टर ने यह बताया कि निगरान हुकूमत ने 23 अरब रुपए फौरी फराहम ना किए तो 15 सितंबर तक फ़्लाइट ऑपरेशन बंद होने का खदशा है। उन्होंने बताया कि कौमी एयरलाइन के पास सिर्फ 15 दिन में काबिल परवाज़ तैयारे 23 से कम होकर 16 रह गए हैं। बोइंग और एयरबस ने तैयारों के पुर्जे फराहम करने से ही इनकार कर दिया है और प्रोग्राम को मुकम्मल बंद कर दिया है। जबकि गुज़िश्ता रोज़ दुबई और दमाम एयरपोर्ट्स पर हुकाम ने पीआईए के तैयारों को ईंधन फराहम करने से इनकार कर दिया क्योंकि उन्होंने पेमेंट्स नहीं की थी और तैयारों को रोक लिया गया और तहरीरी यकीन दहानी पर ही ये तैयारे वापस जाने की उनको इजाज़त दी गई। नाज़रीन, ये हाल है हमारी पीआईए का और ये पीडीएम हुकूमत जो 16 महीने में कर गई है उसका एक और कारनामा आपके सामने आ गया कि उन्होंने 23 अरब की पेमेंट्स करनी थी पीआईए को पिछले साल, जो उन्होंने नहीं की। और ये वो तजर्बाकार जो उनकी इकोनॉमिक टीम थी, इसहाक डार साहब मैज़म, वो कहाँ थे, वो क्या सोच रहे थे जब उन्होंने पेमेंट नहीं की। उनको ये नहीं पता था कि उसका चेन रिएक्शन क्या होगा जब जहाज़ उड़ना बंद हो जाएंगे, 23 में से 15 रह जाएंगे तो दिन की करोड़ों की इनकम कम हो जाएगी, ईंधन की पेमेंट्स आप नहीं कर पा रहे, बोइंग वगैरह ने आपके लिए पुर्जे देने से इनकार कर दिया है। तो यानी बहुत ही
خستہ اور بری حالت میں ہے پی آئی اے، اور بالکل اب اگر 5 دن میں آپ کی آپریشنل بھی نہ رہی ہے پی آئی اے، تو پھر آپ کے پاس کیا رہے گا؟ آپ پی آئی اے بالکل ختم ہو جائے گی، اور اگر آپ پرائیویٹائز کرنے کے بھی کوئی منصوبے ہیں تو ان کا اچھا بائر بھی نہیں ملے گا اگر پی آئی اے آپریشنل نہ ہوئی۔ اور یہ بھی ہو سکتا ہے شاید یہ اسی لیے کیا گیا ہو کہ پی آئی اے کو آپریشنل ہی نہ کریں، اور پھر اس کو ہم کوڑیوں کے داموں کرپشن کے تحت اپنی مرضی سے پرائز طے کر اپنی مرضی سے کمیشن طے کر اس کو ہم بیچیں۔ ناظرین، اس کے بعد بات کرتے ہیں آئی ایم ایف کی۔ پچھلے کچھ عرصے میں بجلی کا بحران بجلی کے بلوں کا جو بحران ہے ایک بہت ہی شدت اختیار کر گیا ہے۔ ہر طرف عوام احتجاج کر رہی ہے، عوام سڑکوں پر ہے۔ اس پر جو نگران وزیر اعظم ہیں انوار الحق کاکڑ صاحب، انہوں نے قوم کو یقین دلایا کہ کبھی 24 گھنٹے کبھی 48 گھنٹے کا انہوں نے الٹیمیٹم دیا کہ عوام کو ریلیف ضرور دیا جائے گا۔ مگر اب پچھلے کچھ دنوں سے تو وہ یہ بیان بازی بھی انہوں نے چھوڑ دی ہے، اور وہ بالکل خاموش دکھائی دیتے ہیں، اور بجلی چوروں پر کیا آپریشن جو کہ ایکچولی چیف فارمی سٹاف کا انیشیٹو ہے اس پر ہی زیادہ توجہ دی جا رہی ہے۔ ناظرین، ذرائع کے مطابق آئی ایم ایف نے پاکستان سے بجلی خود پیدا کرنے والی صنعتوں کو دی گئی مراعات واپس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ آئی ایم ایف نے مطالبہ کیا ہے کہ بجلی بنانے والی صنعتوں کے لیے گیس نرخوں میں فوری اضافہ کیا جائے۔ بجلی بنانے والی صنعتوں کے لیے گیس نرخوں میں اضافہ جولائی سے نافذ بھی کر دیا جائے گا۔ یعنی آپ نے ان سے بجلی کے بلوں کا ریلیف مانگنا تھا، بجلی کی پرائس کم کرنی تھی، انہوں نے آپ کو یہ آرڈر دے دیا کہ گیس کی پرائسز بھی بڑھا دیں۔ یہ ویلیو رہ گئی ہے آپ کی۔ یہ وہ معاہدہ ہے آئی ایم ایف کا جو پی ڈی ایم حکومت کا ایک اور تحفہ ہے ہماری عوام کے لیے اور اس پاکستان کے لیے۔ اور یہ جو پی ڈی ایم کے جو یہ اس طرح کے تحفے ہیں یہ آپ کو ایک لمبے عرصے تک ملتے رہیں گے۔ آپ اندازہ ہی نہیں لگا سکتے وہ کس قدر اس قوم کی، اس ملک کی تباہی کر گئے ہیں، اور یہ ہر روز ایک نئی چیز سامنے آ رہی ہے جس سے پاکستان بالکل تباہی کے دہانے پر کھڑا ہوتا ہوا ہمیں محسوس ہوتا ہے۔ تو یہ ایک اور تحفہ تھا کہ اب گیس کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہونے جا رہا ہے۔ اب بات کرتے ہیں بلاول بھٹو کی۔ بلاول بھٹو آج کل بہت ایکٹیو نظر آتے ہیں، وہ کبھی 90 دن کا مطالبہ کر دیتے ہیں الیکشن کا، کبھی اپنے ہی والد کے خلاف بیان بازی شروع کر دیتے ہیں، کبھی کہتے ہیں کہ میں اپنے والد کے حکم کا جو ہے حکم کا پابند صرف گھر تک ہی ہوں، اور پارٹی کے معاملوں میں سی فیصلے کرتی ہے۔ یہ لگتا ہے کہ انہوں نے یہ سبق مسلم لیگ نون سے سیکھ لیا ہے، جہاں پر نواز شریف جو ہے وہ ایک طرف تو اسٹیبلشمنٹ کو لتاڑتے تھے اور شہباز شریف ان کے کلوز تھے، تو گڈ کاپ بیڈ کاپ والی پالیسی جو ہے وہ انہوں نے بھی اپنا لی ہے۔ اور میں یہ بات اپنے انالیسس کے مطابق یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ زرداری صاحب اور بلاول صاحب ایک ہی پیج پر ہوں گے، اور یہ سب جو ہے ایک ڈرامے بازی ہے، عوام کو بیوقوف بنانے کی ایک اور سازش ہے، ایک اور چال ہے۔ ناظرین، انہوں نے آج بلاول بھٹو صاحب نے ایک جلسہ کیا، اور وہ جلسہ بری طرح سے فلاپ ہوا، خالی کرسیوں کا منظر تھا، اور یہ ان کی اس کارکردگی کا عوام نے ان کو جواب دیا ہے جو پی ڈی ایم کی حکومت میں رہ کر انہوں نے دکھائی۔ اور یہ جلسہ سکھر میں تھا جو کہ پی ٹی آئی کا ایک گڑھ سمجھا جاتا ہے، مگر وہاں بھی خالی کرسیاں، ایک بالکل عوام نے اپنا فیصلہ کر دیا ہے۔ اور دوسری طرف آپ دیکھتے ہیں کہ پشاور میں پی ٹی آئی جیت جاتی ہے، ایبٹ آباد میں، ہری پور میں پی ٹی آئی جیت جاتی ہے، اور بستور تک میں پی ٹی آئی جیت جاتی ہے، اور ان کا جو لیڈر ہے وہ پابند سلاسل ہے، اس کو قید کیا گیا ہے، پارٹی کے خلاف ایک مکمل کریک ڈاؤن جاری ہے، مگر پھر بھی عوام ان کے ساتھ کھڑی ہے۔ اور دوسری طرف آپ حکومتیں کر کے آئے ہیں، آپ ہر طرح کی وزارتیں انجوائے کر کے آئے ہیں، اور ابھی بھی آپ کے جلسے فلاپ ہو رہے ہیں اور آپ کی کرسیاں خالی ہیں۔ یہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کے لیے لمحہ فکریہ ہے، اور اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ عوام میں اب شعور آ گیا ہے۔ آپ پرفارمنس دیں گے، عوام کے لیے کچھ کریں گے، تبھی آپ کے جلسے کامیاب ہوں گے، تبھی عوام آپ کو ووٹ دے گی، تبھی عوام آپ کو کامیاب کرے گی۔ انلیس کہ آپ کسی چور دروازے سے، کسی پاورفل شخصیات کو آپ ان کے بوٹ پالش کر کے آپ اقتدار میں آ جائیں، اور کسی سازش کا حصہ بن کے آپ اقتدار میں آ جائیں، تو یہ ایک لادہ بات ہے۔ ناظرین، یہ تھی ابھی تک کی اہم ڈیولپمنٹس۔ یہ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔